अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो एक ऐसे नौजवान की कहानी है जिसे पढ़ते हुए मैं अपने आंसुओं को ज़ब्त नहीं कर पाई थी। इस सच्ची आवृत्ति को सुनाने के बाद इस कहानी के बारे में मुझे अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरा नाम फरहान कमाल है। मेरा ताल्लुक़ कराची शहर से है। ये उन दिनों की बात है जब मोबाइल फ़ोन आम नहीं हुआ करते थे। लोगों के घरों में ही PTCL हुआ करते थे। हमारे सब घरों में भी PTCL ही हुआ करते थे। हम 4 दोस्त थे और चारों में बहुत गहरी दोस्ती थी। अपने तालीमी सिलसिले को खैर आबाद कह चुके थे हम। कोई नौकरी की तलाश में था और किसी की नौकरी लग चुकी थी। लेकिन अभी भी हम जब चारों आपस में मिलते तो खूब मस्ती किया करते थे। किसी एक दोस्त के घर चले जाते थे, लूडो ताश खेलते और कभी कभी फ़ोन पर रात भर लोगों को तंग करते थे फ़ोन पर। ये हमारा पसंदीदा मशगला था। उन्हीं दिनों मेरी एक दूर दराज कज़न के साथ मेरी वालदा ने मेरा रिश्ता तय करना चाहा था, लेकिन मैंने साफ कह दिया कि जब तक लड़की को देखूंगा नहीं, उससे बात नहीं करूंगा, तब तक आप मेरा रिश्ता तय नहीं करेंगी। वालदा कहने लगी कि हमारे ख़ानदान में ऐसा कोई रिवाज नहीं है। शादी से पहले लड़का लड़की एक दूसरे को नहीं देख सकते। मैंने कहा कि अम्मा, मैं ऐसे आंखें बंद करके शादी नहीं कर सकता। मैं खुद भी एक खुश शक्ल नौजवान था और चाहता था कि बीवी भी ऐसी ही प्यारी हो। मेरी वालदा कहने लगी कि मुझे नहीं लगता कि वो इस बात पर राज़ी होंगे। लड़की काफ़ी दीनदार और नेक है और पर्दा भी करती है। ये सुनकर कि वो पर्दा करती है, मैं तो हत्ते से उखड़ गया। मैंने कहा कि मुझे ऐसी नेक लड़की नहीं चाहिए, लेकिन वालिदा भी बाज़िद थी कि अच्छी लड़की है। मैंने भी हार मानते हुए गहरी सांस ले ली और अपना मौक़िफ़ उनके सामने रख दिया। मैंने कहा, अम्मा, मैं बिना देखे और बिना उस लड़की से बात किए उससे शादी हरगिज़ नहीं करूँगा। ये कहकर मैं अपने कमरे में चला गया। कुछ देर बाद मेरी छोटी बहन आई, कहने लगी कि इरम बहुत अच्छी लड़की है भाई, मेरी उससे दोस्ती है। वो वाकई ही पर्दा करती है, इसलिए आपके सामने नहीं आएगी और 5 वक्त नमाजी भी है, यहाँ तक कि तहज्जुद गुजार है। मैंने कहा कि तुम जानती हो ना कि मैं इस मिजाज का नहीं हूँ। कहने लगी, वो बहुत अच्छी है, आप मेरी बात मानकर शादी के लिए हाँ कर दीजिए। मैंने कहा, हरगिज़ नहीं। अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारी दोस्त के साथ शादी करूं, तो फिर मेरा एक काम करना होगा। मेरी बहन कुछ दिन सोच में पड़ गई, फिर मेरी बात मान गई। मैंने अपनी बहन से इरम का नंबर लिया और अपने घर से उसको फ़ोन कर नहीं सकता था। फिर सोचा कि तौकीर के घर जाकर उससे बातचीत करके देखता हूँ। मैंने सुना था कि रात के वक्त वो सोने से पहले नवाफिल और कलाम पाक पढ़ती है। सहन में उस वक्त वो अकेली होती है और फ़ोन भी वही मौजूद होता है। इसलिए मैंने सोचा कि मुझे उस लड़की से बातचीत करके देखना चाहिए कि क्या वो मेरे मिजाज की है भी या नहीं, क्योंकि शादी कोई गुड्डा गुड्डी का खेल तो है नहीं, ज़िंदगी भर का साथ होता है और मैं अपनी ज़िंदगी भरपूर तरीके से गुजारने का ख्वाहिशमंद था। तौकीर के घर मेरे घर से करीब ही था और अक्सर हम रात देर तक वहीं बैठा करते थे। हम सब दोस्त बैठे थे, बातें करते रहे। फिर आहिस्ता आहिस्ता सभी 12 बजे तक अपने अपने घरों को जा चुके थे। सबके जाने के बाद मैंने तौकीर को अपना मसला बताया। उसने कहा कि मैं अभी फ़ोन कमरे में ले आता हूँ, तुम उस लड़की से बातचीत करके देख लो। वो जल्दी से कमरे से बाहर गया और कुछ देर बाद अपना फ़ोन ले आया।
میں نے जेब से इरम का नंबर निकाला और उसके घर पर फ़ोन मिला दिया। 4-5 बेल हो चुकी थी। उसके बाद फ़ोन उठाया गया था। मुखालिफ सिम से एक मासूमा सी आवाज़ सुनकर मेरे तो जैसे दिल के तार से बजने लगे थे। आवाज़ थी या कोई जलतरंग। कहने लगी कि जी फरमाइए, कौन है आप और किससे बात करनी है? मैंने कहा कि आपकी आवाज़ बहुत प्यारी है, अगर आप मुझ पर गरीब पर मेहरबानी करें तो कुछ देर आप ही बात कर लें। मेरी इतनी ही बात पर फ़ोन खटाक से बंद हो गया। गुस्से से उसने फ़ोन रख दिया था। बहरहाल मैंने दोबारा से वही नंबर मिला दिया। काफ़ी देर बेल होने के बाद उसने फ़ोन उठाया था। मैंने कहा कि देखिए, खूबसूरत लड़कियों को यूँ नाराज़ नहीं होना चाहिए, नाराज़ होकर वो और भी प्यारी लगती हैं। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, आपको शर्म नहीं आती? देखिए, मैं इस किस्म की लड़की नहीं हूँ, आप कहीं और फ़ोन करके अपना दिल बहला लें। मैंने कहा, मैं भी इस किस्म का लड़का नहीं हूँ, बाखुदा बहुत अच्छा लड़का हूँ। पहली बार ही किसी लड़की की आवाज़ सुनकर उस पर फ़िदा हुआ हूँ। सच्ची में बुरा लड़का नहीं हूँ। अगर आप अपने कीमती वक्त से थोड़ा सा वक्त मुझे इनायत फरमा दें तो मैं आपका बहुत मशकूर रहूँगा। वो कहने लगी, आप जानते हैं इस वक्त मैं क्या कर रही थी? मैं इस वक्त नवाफिल अदा कर रही थी और उसके बाद मुझे कलाम पाक पढ़नी है। क्या आपको लगता है कि मैं अपने रब की रज़ा छोड़कर आपसे बात करूँगी, यानी कि गुनाह का इर्तिकाब करूँगी? हरगिज़ नहीं। खुदा के लिए दोबारा यहाँ फ़ोन मत कीजिएगा। ये कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया था। मेरे चेहरे पर एक मुस्कुराहट सी छा गई थी। वो देखने में कैसी थी कैसी नहीं मैं नहीं जानता था, लेकिन आवाज़, उफ मेरे खुदाया, उसकी आवाज़ पे तो जैसे मैं फ़िदा सा होने लगा था। लेकिन सिर्फ आवाज़ ही काफ़ी नहीं थी ना, मुझे तो लड़की भी खूबसूरत चाहिए थी। फिर सबसे ज़्यादा जो बात मुझे चुभ रही थी वो उसकी दीनदारी थी। खुदा न ख्वास्ता मैं इस चीज़ के ख़िलाफ़ नहीं था कि वो नमाज ना पढ़े, कलाम पाक ना पढ़े, लेकिन मैं चाहता था कि वो ज़्यादा पर्दा करने वाली ना हो, हर वक्त इबादत में वक्त गुजारने वाली ना हो, कुछ मॉडर्न किस्म की भी हो। अब तो जैसे मैंने सिलसिला ही शुरू कर लिया था। रोज़ मैं तौकीद के घर जाता और रात को 12 बजे के बाद फ़ोन करता। 2 दिन तो उस मोहतरमा ने फ़ोन ही नहीं उठाया। तीसरे दिन उठाया तो काफ़ी बरहम सी थी। कहने लगी, आपको शर्म नहीं आता? मुझे आपसे बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। मैंने कहा, बहुत मजबूर होकर फ़ोन करता हूँ आपको। नहीं पता, आपकी आवाज़ ने मेरी नींदें, मेरा चैन सब कुछ चुरा लिया है। मैं 2 दिन से सो नहीं पाया। खुदा के बंदों को बेचैन करके आपको क्या लगता है आप अपने अल्लाह को राज़ी कर लेंगी? मेरी बात सुनकर वो कुछ देर चुप हो गई। मैंने कहा, जब से आपकी आवाज़ सुनी है मैं सच कह रहा हूँ, मेरी नींदें और मेरा चैन खो सा गया है। मुझे यकीन है कि जैसे आपकी आवाज़ खूबसूरत है, आप भी बेहद हसीन होंगी। मुझे लगा शायद मैं उसकी तारीफ़ करूँगा तो वो पिघलना शुरू हो जाएगी, वो मुझसे बातें करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। उसने फ़ोन बंद कर दिया। चंद रोज़ बाद मैं एक दिन अपने ऑफिस से घर आया कि मुझे अपनी छोटी बहन के कमरे से खिलखिलाकर हंसने की आवाज़ आई। मुझे लगा उसकी शायद कोई सहेली आई हुई हो। फिर मुझे बातों की आवाज़ आने लगी। उसकी आवाज़ ने तो जैसे मेरा दिल सीने में ही धड़का के रख दिया था। ये वही आवाज़ थी
میں نے اپنی بہن نائلہ کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ کہنے لگی، جی کون ہے؟ میں نے کہا، نائلہ میں ہوں، دروازہ کھولو۔ کہنے لگی، بھائی ابھی اندر آپ نہیں آ سکتے، کچھ پردہ نشین کمرہ میں موجود ہیں۔ یہ کہہ کر کچھ دیر بعد نائلہ کمرے سے باہر آ گئی۔ میں نے کہا، کون ہے اندر؟ کہنے لگی، ارم ہے۔ یہ سن کر تو میری بے چینی عروج پر تھی۔ جی چاہا کہ نائلہ کو پیچھے کروں اور دروازہ کھول کر اسے دیکھ لوں، لیکن شرافت کا بھی کوئی تقاضا ہوتا ہے۔ میں نے لاپرواہی دکھائی اور اس کے کمرے سے ہٹ گیا، باہر سین کی طرف آ گیا۔ وہاں سے ایک کھڑکی نائلہ کے کمرے میں کھلتی تھی۔ میں نے کھڑکی کا ہلکا سا پٹ کھولا اور چوروں کی طرح جھانکنے کی کوشش کی، لیکن سامنے نائلہ ہی بیٹھی تھی۔ ارم کی میری طرف پشت تھی۔ میں سخت مایوس ہوا تھا اس دن۔ پھر دل میں بھی یہ خیال آنے لگا کہ ہو سکتا ہے اس کی آواز ہی بہت پیاری ہو اور خوبصورت ہو، خود وہ زیادہ خوبصورت نہ ہو۔ یہ نہ ہو کہ شادی کے لیے ہاں کر دوں اور شادی کے دن مجھے پچھتانا پڑے۔ میں چاہتا تھا کہ ایک بار وہ میری باتوں کی گرویدہ ہو جائے، مجھ سے محبت کرنے لگے، اور پھر میں اسے دیکھنے کی ڈیمانڈ کروں گا۔ مجھے توقیر نے مشورہ دیا کہ اگر تم فون مسلسل کرتے رہو گے تو ممکن ہے کہ ایک دن وہ لڑکی تمہاری باتوں میں آ ہی جائے گی۔ میں بھی یہی چاہتا تھا، اس لیے بلا ناغہ اس سے روز فون کرتا تھا۔ کبھی وہ فون اٹھاتی، میری بات سن لیتی، کبھی بند کر دیتی، کبھی فون انگیج کر دیتی۔ 1 مہینہ لگاتار وہ یہی کرتی رہی، لیکن میں بھی پیچھے نہیں ہٹا تھا۔ 1 مہینے بعد میں نے اسے 3 دن تک فون نہیں کیا تھا۔ چوتھے دن جب فون کیا تو دوسری بیل پر ہی فون اٹھا لیا گیا تھا۔ مخالف سمت سے بڑی بے چینی سی آواز آئی تھی، آپ نے 3 دن سے فون کیوں نہیں کیا؟ اس کی بے چینی بھانپ کر میرے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی، یعنی کہ میری محنت ضائع نہیں ہوئی تھی۔ میں نے کہا، آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ نے تو شکر کیا ہوگا کہ اچھا ہوا مر گیا، اس لیے فون نہیں آیا۔ میں نے جان بوجھ کر ایک جذباتی جملہ پھینکا تھا۔ کہنے لگی، ایسے تو نہ کہیں، میں نے کبھی آپ کے مرنے کی دعا نہیں کی۔ یہ بات اس نے جھجکتے ہوئے کہی تھی۔ میں نے کہا کہ آپ بات تو کرتی نہیں ہیں، کبھی فون بند کر دیتی ہیں تو کبھی فون کو انگیج کر دیتی ہیں۔ آپ کو احساس ہے آپ کی جس دن میں آواز نہ سنوں مجھ پر کیا گزرتی ہے؟ میں پوری رات کروٹیں بدل بدل کر گزارتا ہوں۔ میں سچ کہتا ہوں، مجھے آپ سے بہت پاکیزہ سی محبت ہے۔ میں آپ کو کبھی بھی پریشان نہیں کروں گا۔ میں برا لڑکا نہیں ہوں۔ کیسے یقین دلاؤں آپ کو؟ غم زدہ اور ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا، جیسے میں واقعی میں اس کی محبت میں مبتلا ہو چکا ہوں۔ اس بار اس نے فون بند نہیں کیا تھا، لیکن چپ بھی تھی۔ میں نے کہا، آپ چپ کیوں ہیں؟ کیا میں آپ کو دھوکے باز لگتا ہوں؟ وہ کہنے لگی، نہیں، لیکن مجھے نہیں پتا کہ فون پر بات کیسے کرتے ہیں، کیا بات کرتے ہیں۔ میں نے پہلے کبھی کسی لڑکے سے بات نہیں کی۔ میں اس کی سادگی اور معصومیت پر دل ہی دل میں ہنسنے لگا تھا۔ ہماری باتوں کا سلسلہ جاری ہو گیا تھا۔ میں نے وہی ہتھ کنڈا آزمایا تھا جو لڑکے کامیاب ہونے کے لیے اکثر آزماتے ہیں۔ اس کی بہت تعریف کرتا تھا، اپنی پاکیزہ محبت کا بڑا یقین دلاتا تھا۔ اب تک اس لڑکی کو مجھ سے محبت نہیں ہوئی تھی، لیکن بہرحال میں اس سے کہہ چکا تھا کہ میں اس سے بہت محبت کرنے لگا ہوں، اس کے بغیر رہ نہیں سکتا۔ میری اس بات پر وہ خاموش ہو گئی تھی۔ میں نے کہا کہ تم کچھ کہتی کیوں نہیں ہو؟ کہنے لگی کہ میں کیا کہہ سکتی ہوں، آپ چاہیں تو رشتہ بھیج سکتے ہیں۔ میں نے کہا، یار نوکری نہیں لگ رہی،
जैसे ही मेरी नौकरी लग जाएगी मैं फौरन से पहले तुम्हारे घर रिश्ता भेज दूंगा, क्योंकि तुम्हारे अलावा तो किसी लड़की को अपना ही नहीं सकता। बहुत चाहता हूँ तुम्हें। एक दिन तुमसे बात ना हो, मुझे लगता है मेरा सांस ही रुक जाएगा, मुझ पर मौत वाक़या हो जाएगी। जब मैं ऐसी जज्बाती बातें करता तो वो रोने लग जाती थी, कहती खुदा ना करे आपको कभी कुछ हो, काश आपको मेरी भी उम्र लग जाए। फिर कहने लगी बहुत जल्द आपकी नौकरी भी आपको मिल जाएगी। मैंने कहा तुम कैसे कह सकती हो? कहने लगी मैं बहुत ज़्यादा वजीफ़े करूँगी आपके लिए, मुझे अपने अल्लाह पर पूरा यकीन है। मैंने कहा मैं तुम्हें एक बार देखना चाहता हूँ, प्लीज़ खुद को दिखा दो ना। ये सुनकर कहने लगी मैं पर्दा करती हूँ। मैंने कहा तुम्हें मेरी मोहब्बत पर शक है क्या? नहीं, शक नहीं है, यकीन है। मैंने कहा तो फिर एक बार अपनी झलक दिखा दो ना, मैं तुम्हारा तस्वुर बांधना चाहता हूँ। कहने लगी मैं नहीं आ सकती, मेरा दीन इस बात की इजाज़त नहीं देता, बल्कि मेरा दीन तो गैर महरम से बात करने की भी इजाज़त नहीं देता। लेकिन पता नहीं क्यों मैं आपसे बात करने के बगैर रह नहीं सकती। उसको देखने की तलब मुझे बेचैन कर चुकी थी। एक दिन मेरी अम्मा ने उनके घर जाना था। मुझसे कहने लगी कि मैं उन्हें बाइक पर छोड़ दूं। मैं तो ऐसे ही किसी मौके की तलाश में था। मैंने फ़ौरन से हामी भर दी। जब अम्मा को उनके घर छोड़ा तो उसकी वालिदा मुझे भी अंदर बुलाने लगी। कहने लगी कितनी गर्मी में आए हो, शरबत पानी पीकर जाओ। मैं अपनी वालिदा के हमरा अंदर गया। अंदर आते ही मेरी नज़र किचन में खड़ी एक लड़की पर पड़ी। बेतहाशा खूबसूरत थी, सर पर दुपट्टा ओढ़ रखा था। अब ये नहीं पता था कि वो है कौन। जब उसकी वालिदा ने इरम कहकर उसे पुकारा तो मैं तो अपनी किस्मत पर रश करने लगा। वो बेहद खूबसूरत थी, अपनी आवाज़ की तरह। वो कहने लगी जी अम्मी। उसकी आवाज़ सुनकर तो राह सा शक भी ख़त्म हो गया। उसकी वालिदा ने फ़ौरन ही मुझे ड्राइंग रूम में जाने के लिए कह दिया। मेरी वालिदा भी मेरे साथ ड्राइंग रूम में आकर बैठ गई। इरम की वालिदा उसे शरबत के लिए कहने लगी। मेरी वालिदा नज़रों की ताक़ब में मुझे देख रही थी कि मैंने क्या गुस्ताखी की है। मुझसे कहने लगी कि देख लिया तुमने इरम को? मैं मुस्कुराने लगा। कहने लगी अब बता दो क्या इरादा है तुम्हारा? इसके बहुत अच्छे रिश्ते आ रहे हैं। ये ना हो कि ये अच्छी लड़की मेरे हाथ से निकल जाए, और अब मैं भी नहीं चाहता था कि वो मेरे हाथ से निकल जाए। आवाज़ की तरह वो खुद बहुत हसीन थी, और उससे बातें करते करते मुझे खुद को नहीं पता था कि मुझे उससे मोहब्बत सी हो गई थी। मेरे हाँ कहने पर मेरी अम्मा ने रिश्ते की बात चला दी। मेरा रिश्ता इरम के लिए मांगा, जो कि मंजूर हो चुका था। उस दिन मैं बहुत खुश था। ऐसा लग रहा था कि जैसे मैंने पूरी दुनिया को फतह कर लिया हो। मेरा दिल उस वक्त झूम रहा था, नाच रहा था। अपनी मोहब्बत को पा लेना छोटी बात तो नहीं होती ना। बहरहाल मैंने सोचा आज फ़ोन पर इरम को बता दूंगा, लेकिन जब मैंने उसे फ़ोन किया तो वो रोई जा रही थी। मैंने कहा तुम्हें क्या हुआ है? कहने लगी मेरा रिश्ता मेरे वालिदान ने तय कर दिया। ये सुनकर मैं अपनी हंसी दबाने लगा। मैंने कहा तो तुमने इनकार क्यों नहीं किया? वो कहने लगी हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, मैं कुछ भी नहीं कह सकती। मैं कब से कह रही थी आप अपना रिश्ता भेज दीजिए।
لیکن آپ نے دیر کر دی۔ وہ روئی جا رہی تھی اور اپنے لیے اس کے لیے یہ رونا تڑپنا، بے چین ہونا مجھے مسرور کر رہا تھا۔ میں نے کہا کہ دیکھو، میں تمہارے بغیر رہ نہیں سکتا، میں تو مر جاؤں گا، میں مر جاؤں گا تمہارے بغیر۔ میں نہ جانے کیسے اپنی ہنسی روک کر یہ سب کہہ رہا تھا۔ وہ کہنے لگی، میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے۔ میں نے کہا، کچھ تو کر سکتی ہو نا، پلیز کچھ تو سوچو میرے بارے میں۔ پہلے ہی میں نے یہی سوچا تھا کہ اس سے سچائی سے آگاہ کر دوں گا، لیکن پھر سوچا کہ کیا حرج ہے کہ شادی کی رات اس سے سامنے دیکھ کر اس سچائی سے آگاہ کروں اور پھر اس کے تاثرات دیکھوں۔ اس کا حیران ہونا، اس کا خوش ہونا، یہ سوچ کر ہی مجھے بڑا مزہ آ رہا تھا۔ میں سوچ چکا تھا کہ شادی سے پہلے اسے نہیں بتاؤں گا کہ میں ہی اس کی محبت ہوں۔ میں نے اپنی والدہ سے کہہ دیا کہ اماں بس جلدی جلدی شادی کے دن طے کریں، میری نوکری لگی ہوئی ہے، میں اچھا خاصا کما رہا ہوں، تو پھر انتظار کس بات کا ہے۔ اماں کہنے لگی کہ پہلے تو تم مان نہیں رہے تھے، اب اتنے اتاولے کیوں ہو رہے ہو؟ بہرحال 1 مہینے بعد میری شادی رکھ دی گئی، لیکن دوسری جانب ارم کو میں پریشان بھی کرتا رہتا کہ تمہاری شادی کے بعد شاید میں زندہ نہیں رہ پاؤں گا۔ وہ مجھے کہتی، آپ مجھ سے ایسی باتیں مت کیا کریں، میری مجبوری کو سمجھیں۔ میں نے کہا، سمجھ تو رہا ہوں یار، لیکن اس دل کو کیسے سمجھاؤں؟ بہرحال جیسے جیسے دن گزر رہے تھے میں بھی بے صبری سے اپنی شادی کا انتظار کر رہا تھا۔ جب اسے سچ بتاتا، دوسری طرف میں نے ارم کو مذاق میں یہ کہہ دیا کہ جس دن تمہاری بارات ہوگی اس دن میری میت اٹھ جائے گی۔ یہ کہہ کر میں نے فون بند کر دیا۔ ویسے بھی شادی کو بس چند دن رہ گئے تھے، اس لیے میں چاہتا تھا کہ اب اس سے رابطہ ختم کر دوں۔ اب جو بات ہوگی شادی کے بعد ہی ہوگی۔ شادی کا دن بھی پہنچ گیا۔ جیسے ہی بارات لے کر ہم ارم کے گھر پہنچے، میرے اندر تو جذبات ٹھاٹھے مار رہے تھے۔ میں بہت خوش تھا۔ آج میں نے اس سے بڑی فرصت سے دیکھنا تھا جو میری محبت تھی، لیکن نکاح ہونے سے پہلے ہی ایک شور سمجھ گیا تھا کہ دلہن بے ہوش ہو گئی ہے۔ یہ سن کر میں بھی پریشان ہو گیا۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر اسے ہوا کیا ہے۔ اس کے والدہ بہنیں سب اندر جا چکی تھی، میری والدہ اور باقی خواتین بھی اندر چلی گئی تھی۔ کسی کو لگا شاید والدین سے جانے کا غم اس نے بہت زیادہ لے لیا ہے، اس لیے بے ہوش ہو گئی ہے۔ لیکن پھر چلانے کی آوازیں کمرے سے باہر آنے لگی۔ بے اختیار میں کمرے میں بھاگا۔ اس کی والدہ رو رہی تھی، ارم کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی اور اس کے ہاتھ میں چوہے مار دوا تھی۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ لڑکی یہ قدم بھی اٹھا سکتی ہے۔ میں نے کسی کی بھی پرواہ نہیں کی، فوراً ارم کے پاس گیا، اس کے پاس بیٹھ کر اسے بلانے لگا۔ میں نے کہا، تم نے یہ کیا کیا ارم؟ تم نے یہ کیا کر دیا؟ وہ مر چکی تھی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا، سبھی رو رہے تھے ایک جوان موت پر، لیکن میرے رونے کی وجہ شاید کوئی جان ہی نہیں سکتا تھا کہ میری دنیا ہی اجڑ چکی تھی۔ وہ میرے ہو کر بھی میری ہو نہیں پائی تھی۔ بہت لوگ باتیں بنا رہے تھے، اتنی نیک تھی، دیندار تھی، تو اپنے لیے خودکشی کا راستہ کیوں اپنایا، وہ بھی شادی کی رات؟ سب حیران تھے کہ اس نے یہ راستہ کیوں اختیار کیا۔ لوگوں میں اب چہمی گوئیاں شروع ہو چکی تھی۔ وجہ صرف میں جانتا تھا، کیونکہ آخری کال میں جو میں نے بات کی تھی
میرے آخری الفاظ سن کر شاید اس سے برداشت نہیں ہوا تھا۔ وہ سمجھی میں سچ مچ اپنی جان دے دوں گا۔ 3 دن تک میں صدمے سے باہر نہیں نکل پایا تھا، نہ کچھ کھا رہا تھا نہ پی رہا تھا۔ میری والدہ مجھے کہنے لگی، تمہیں کیا ہوا ہے؟ میں انہیں کیا بتاتا کہ مجھے کیا ہو گیا ہے۔ کئی بار اس کی قبر پر جا کر پھوٹ پھوٹ کر رو چکا تھا، اپنی غلطی کا اعتراف بھی کر چکا تھا کہ کاش میں اسے پہلے ہی بتا دیتا کہ میں ہی وہ لڑکا ہوں جس سے وہ محبت کرتی تھی۔ بہت دن بعد مجھے توقین ملا تو کہنے لگا، تمہارے نام ایک پیغام تھا میرے پاس۔ میں نے کہا، کیا؟ کہنے لگا، اس لڑکی کا فون آیا تھا میرے نمبر پر۔ وہ کہہ رہی تھی حسن کو میرا پیغام دے دیجیے گا، میں اس کے ساتھ بے وفائی نہیں کر سکتی ہوں، نہ ہی کروں گی، چاہے میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ میں ہمیشہ اس کی ہوں اور اسی کی رہوں گی۔ اس کے آخری پیغام نے مجھے دہاڑے مار کے رونے پر مجبور کر دیا تھا۔ میری محبت کو مجھ سے ہمیشہ کے لیے چھین لیا تھا۔ بہت سال بیت گیا اس بات کو۔ میں روز اس کی قبر پر جاتا ہوں، تازے پھول اس کی قبر پر بچھاتا ہوں اور گھنٹوں اس سے باتیں کرتا ہوں۔ اس سے معافی مانگتا ہوں اپنے مذاق کی۔ جو قدم اس نے اٹھایا شاید میں نہیں اٹھا سکتا تھا۔ وہ ایک سچی دل کی باوفا نیک لڑکی تھی۔ مجھ میں شاید اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں اپنی جان لے لیتا، لیکن وفا میں بھی نبھا رہا ہوں۔ میں نے ابھی تک شادی نہیں کی ہے اور کبھی کروں گا بھی نہیں۔ اب تک اس کی یادوں کے سہارے جی رہا ہوں۔ آپ لوگوں سے اپنی اس کہانی کو شیئر کرنے کا ایک ہی مقصد ہے کہ کبھی کسی کے ساتھ ایسا مذاق نہ کریں کہ وہ جان لینے پر مجبور ہو جائے۔ یہ تھی حسن اور ارم کی کہانی۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو اس کہانی سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ کبھی کبھی ہمارے چھوٹے سے پرینکس، چھوٹے چھوٹے مذاق جو ہمارے قریب بہت چھوٹے ہوتے ہیں، وہ کسی کے لیے جان لیوا بھی ہو سکتے ہیں۔ خدارا ایسے مذاق سے گریز کیجیے گا۔ اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔